सबसे पहली जो ईमेल आई है वो मुझे आई है जी बाकर रिजवी की तरफ से। तो उनका सवाल है कि मेरा ताल्लुक शिया अफ्रीका से है, मैं आपको कुछ अरसे से फॉलो कर रहा हूँ। मैंने अभी तक आपके पेज को सब्सक्राइब नहीं किया है। इनका कहने का मतलब है कि जो ये सवाल पूछने लगे हैं उसकी बेस पे वो मेरा चैनल सब्सक्राइब करेंगे या पेज। तो उनका सवाल ये है कि आपका क्या अकीदा है हज़रत अली अलैहिस्सलाम और अबू बकर के बारे में। उन्होंने हज़रत अली के आगे अलैहिस्सलाम लिखा है और हज़रत अबू बकर के आगे कुछ भी नहीं लिखा हुआ, ना रदी अल्लाह ना हज़रत अबू बकर। इनमें से किसका रुतबा ज्यादा है? और माविया, उन्होंने माविया लिखा है लेकिन मैं हज़रत अमीर माविया रदी अल्लाह कहूंगी, के बारे में आपकी राय क्या है? तो ये सवाल है जिसकी बेस पे वो डिसाइड करेंगे कि जो मेरा जवाब है वो उनके अकीदे से मैच करता है या नहीं, और फिर वो मुझे फॉलो करेंगे। मैं आपको जवाब दूंगी जो सुन्नत है, जो कुरान है, उससे मैं आपको जवाब दूंगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तो क्लियर स्टेटमेंट है, उनकी हदीस है कि क़यामत के दिन अंबिया के बाद जो सबसे पहला इंसान जन्नत में दाखिल होगा वो हज़रत अबू बकर है। तो इससे आप उनका रुतबे का अंदाजा लगा लीजिए। तो इट क्लियरली स्टेट्स कि अबू बकर सदीक रदी अल्लाह अन्हा का दर्जा हज़रत अली रदी अल्लाह से कहीं ऊपर है। ये मुझे पता है कि आपको बाकर साहब बात अच्छी नहीं लगेगी, लेकिन सच यही है। मेरा ताल्लुक ना शिया फ़िरका से है, ना मेरा ताल्लुक सुन्नी फ़िरका से है, ना ही अहले हदीस से है। मैं इस्लाम को फॉलो करने की कोशिश करती हूँ, वो इस्लाम जो अल्लाह ताला ने उतारा है, वो इस्लाम नहीं जो हमें मौलवी ने बताया। क्योंकि आप वो इस्लाम फॉलो करें जो आपको आपके शिया उलमा ने बताया। अल्लाह ताला की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र में बिल तरतीब जैसे जैसे हमारे पहले तीन खुलफा है, सबसे पहले हज़रत अबू बकर, फिर हज़रत उमर, फिर हज़रत उस्मान और फिर हज़रत अली। तो अल्लाह ताला ने जब कह दिया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात पा गए हैं, तो ये जो जो बरेलवी हैं जिन्होंने झूठे आशिक रसूल बने हुए, झूठे आशिक रसूल हैं, क्योंकि ना ये दाढ़ी रखते हैं, ना ही ये 5 वक्त की नमाज पढ़ते हैं, ना ही इनका हुस्न अखलाक अच्छा है, ये बददियानत भी है। मैं सबकी बात नहीं कर रही हूँ, लेकिन मेजॉरिटी जो आपकी क्रीम है बरेलवियों की, आपके उलमा समेत, शियों की क्रीम आपके उलमा समेत, आपके आम आवाम, वो आप ही की लाइन पे है ना। वो क्यों आपसे? क्योंकि उन्होंने तो इस्लाम को छोड़ रखा है, उन्होंने खुदा को छोड़ रखा है। खुदा तो कोई कोई उनके लिए नाउज़ुबिल्लाह कोई चीज़ ही नहीं है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिदा अहमद, एक्सपर्ट इन इस्लामिक साइकोलॉजी, बिहेवियरिज्म, रिलेशनशिप्स और फेक। आज हम सवाल जवाब का सेशन लेके हाजिर हुए हैं। जैसे कि हम हर हफ्ते करते हैं, हमारे पास बहुत से सवाल रिसीव हो रहे होते हैं, कमेंट्स की शक्ल में, ईमेल्स की शक्ल में, और जो मेरा व्हाट्सएप का ग्रुप है वहाँ पे भी कुछ मेरे मुस्तकिल स्टूडेंट्स हैं जो सवालात पूछते रहते हैं। तो मैंने उनको फाइल अप किया है, और मैं आज कुछ जो मेरे पास ईमेल्स हैं अ, उनका जवाब दूंगी जो सवालात आए हैं, और कुछ जो मेरे पर्सनल ग्रुप में आए हैं व्हाट्सएप के, तो मैं उनके जवाब दूंगी। सबसे पहली जो ईमेल आई है वो मुझे आई है जी बाकर रिजवी की तरफ से। इन्होंने लिखा है, मैंने ये नोट डाउन कर लिए हैं सवालात जो उनका मुद्दा था। मैंने, क्योंकि ईमेल्स काफ़ी लंबी हैं तो मैं उनको एज इरीज यहाँ पे पढ़ नहीं सकती, काफ़ी टाइम से आया होगा। तो उनका सवाल है कि मेरा ताल्लुक शिया अफ्रीका से है, मैं आपको कुछ अरसे से फॉलो कर रहा हूँ, और मैंने अभी तक आपको आपके पेज को सब्सक्राइब नहीं किया है। तो इनका कहने का मतलब है कि जो ये सवाल पूछने लगे हैं उसकी बेस पे वो मेरा चैनल सब्सक्राइब करेंगे या पेज। तो उनका सवाल ये है कि आपका क्या अकीदा है हज़रत अली अलैहिस्सलाम और अबू बकर के बारे में। उन्होंने हज़रत अली के आगे अलैहिस्सलाम लिखा है और हज़रत अबू बकर के आगे कुछ भी नहीं लिखा हुआ, ना रदी अल्लाह ना हज़रत अबू बकर। इनमें से किसका रुतबा ज्यादा है? और माविया, उन्होंने माविया लिखा है लेकिन मैं हज़रत अमीर माविया रदी अल्लाह कहूंगी, के बारे में आपकी राय क्या है? तो ये सवाल है जिसकी बेस पे वो डिसाइड करेंगे कि जो मेरा जवाब है वो उनके अकीदे से मैच करता है या नहीं, और फिर वो मुझे फॉलो करेंगे। इंटरेस्टिंग। तो जवाब देते हैं जी। मैं आपको जवाब दूंगी जो सुन्नत है, जो कुरान है, उससे मैं आपको जवाब दूंगी। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तो क्लियर स्टेटमेंट है, उनकी हदीस है कि क़यामत के दिन अंबिया के बाद, अंबिया रसूल के बाद जो सबसे पहला इंसान जन्नत में दाखिल होगा वो हज़रत अबू बकर है।
तो इससे आप उनका रुतबे का अंदाजा लगा लीजिए। जैसे अल्लाह ताला ने 1,24,000 पैगंबर भेजे, उसमें से कुछ पैगंबरों का जिक्र है, उनमें से भी पैगंबरों के दर्जे हैं, और सबसे ऊंचा दर्जा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, हमारे नबी का है, वो अल्लाह ताला के महबूब है। इसका ये मतलब नहीं है कि जो बाकी अंबिया हैं या रुसल हैं वो अल्लाह ताला के महबूब नहीं है। हर एक की कोई ना कोई अल्लाह ताला ने उनको मोज़ज़ा दिए हुए हैं, कोई ना कोई ऐसी बात है जो दूसरे नबी में नहीं है। यानी कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वो मोजज़ात नहीं थे जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को दिए गए थे। वो अपना हाथ निकालते थे तो वो चांद की तरह चमकने लगता था। उनको असा दिया गया था, जिसे उन्होंने पानी पे मारा तो वो एक पूरा पुल सरात ही आप कह लीजिए, पुल बन गया। तो इसी तरह हज़रत ईसा को जो मोजज़ात दिए गए थे कि वो परिंदों में जान डाल देते थे, कोढ़ी को शफा याब कर देते थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जो किंगडम दी गई, जानवरों की बोलियां बोलते थे, समझते थे, जिनों पे उनकी हुकूमत थी, जिन उनके लिए काम करते थे, तो ये चीजें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं दी गई, लेकिन रुतबा सबसे ज्यादा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुताबिक अंबिया के बाद जो पहला शख्स जन्नत में दाखिल होगा वो हज़रत अबू बकर सदीक है। तो इट क्लियरली स्टेट्स कि अबू बकर सदीक रदी अल्लाह अन्हा का दर्जा हजरत अली रदी अल्लाह से कहीं ऊपर है। ये मुझे पता है कि आपको बाकर साहब बात अच्छी नहीं लगेगी, लेकिन सच यही है। मेरा ताल्लुक ना शिया फिरका से है, ना मेरा ताल्लुक सुन्नी फिरका से है, ना ही अहले हदीस से है। मैं इस्लाम को फॉलो करने की कोशिश करती हूँ, वो इस्लाम जो अल्लाह ताला ने उतारा है, वो इस्लाम नहीं जो हमें मौलवी ने बताया, क्योंकि आप वो इस्लाम फॉलो करें जो आपको आपके शिया उलमा ने बताया। तो इसका मतलब है कि आप अल्लाह का इस्लाम तो फॉलो नहीं कर रहे, तो आप पहले ही मरले पे कुफर का शिकार हो चुके हैं। आपने शिर कर दिया कि आप अल्लाह के इस्लाम को फॉलो नहीं कर रहे। ये मैं उनसे भी कह रही हूँ जो बरेलवी हैं, अहल हदीस हैं, जो सारे जो दूसरे तीसरे इस किस्म के जोकर्स हैं, आई कॉल देम जोकर्स, क्योंकि जो भी अल्लाह ताला उसके अहकामात उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के साथ खेलने की कोशिश करेगा, वो इंतहाई पागल और मसखरा है, उसको हम जोकर कहते हैं। शायद आप लोगों को ये बात अच्छी ना लगी, लेकिन ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। जोकर जो मैंने लफ्ज़ यूज़ किया है कि ऐसे सारे लोग जोकर हैं, और जो इनको फॉलो करते हैं वो भी जोकर्स हैं। तो रह की बात हज़रत अली की, हज़रत अली का वही रुतबा है अल्लाह ताला की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र में बिल तरतीब, जैसे जैसे हमारे पहले तीन खुलफा है। सबसे पहले हज़रत अबू बकर, फिर हज़रत उमर, फिर हज़रत उस्मान, और फिर हज़रत अली। और हज़रत अली रदी अल्लाह को इससे कोई मसला नहीं था। वो बल्कि खुद कहते होते थे कि अल्लाह ताला को सबसे महबूब हज़रत अबू बकर हैं, हज़रत उमर हैं, ये उनके बेटे मोहम्मद हनीफ़ा से ही मुझे इसमें थोड़ा-सा डाउट है कि मोहम्मद हनीफ़ा थे या हज़रत हसन थे, इन दोनों में से कोई एक था जिन्होंने ये कोट किया है कि वो उनसे पूछा गया, उन्होंने पूछा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे पहले कौन है? तो उन्होंने कहा कि हज़रत अबू बकर। फिर कौन है? हज़रत उमर। फिर उनके बेटे ने कहा कि मुझे डर हुआ कि ये उस्मान का नाम ना ले दें। तो फिर उन्होंने कहा कि अ, आप क्यों नहीं है? वो नहीं चाहते थे कि वो हज़रत उस्मान का नाम ले दे, तो उन्होंने कहा कि मैं तो एक अदना सा अल्लाह का गुलाम हूँ। ये उनकी अपने बारे में राय थी। ये पढ़ लीजिए आप, हदीस आपको मिल जाएगी, बुखारी में, तिरमिज़ी में, मुस्लिम में, ये आपको हदीस मिल जाएगी हज़रत अली के बारे में। और जितनी भी अच्छी ऑथेंटिक हिस्ट्री बुक है इस्लाम की, उसमें भी आपको ये मेंशन ज़रूर हुआ मिल जाएगा। मेंशन करने का फ़र्क हो सकता है, जैसे मैंने मेंशन किया, हो सकता है कि वहाँ पे किसी और तरीके से 19-20 का फ़र्क हो, लेकिन बात यही हो रही है। और फिर हज़रत उमर की वफ़ात पे भी उन्होंने रोते हुए कहा था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा कहते थे कि मैं अबू बकर और उमर गए, मैं अबू बकर और मैंने अबू बकर और उमर ने ये किया, उन्हें कोई मसला नहीं था। मसला शुरू हुआ है शिया लोगों को कि उन्होंने हज़रत अली को खुदाई के दर्जे पे पहुंचा दिया, जैसे कि बरेलवियों ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुदाई के दर्जे पे पहुंचा दिया है। उन्हें कोई फिक्र नहीं है कि वो अल्लाह ताला के अहकामात की धज्जियां उड़ा रहे हैं, दिन रात शिरक कर रहे हैं। लेकिन जहां किसी ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मतलब उनकी बशरीत के मतलब भी कोई बात की, तो इनका जो सोया हुआ ईमान है वो जाग जाता है, और ये लोगों को मारने पे तुल जाते हैं। मुझे ऐसे ही बड़े कमेंट्स आते हैं, क्योंकि मैंने बात की थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जादू किया गया था।
اور لوگوں نے کہا کہ پیغمبر پہ جادو نہیں ہو سکتا ہے۔ آپ کے نظریے کے مطابق تو پیغمبر کو موت بھی نہیں آ سکتی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے واضح الفاظ میں کہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو چکے ہیں، وفات پا چکے ہیں، اور اللہ زندہ ہے اور وہ کبھی فوت نہیں ہوگا۔ اور یہ والی جو آیت ہے، یہ حضرت ابو بکر صدیق نے جب ریسائٹ کی تھی تو لوگوں کو لگا تھا کہ یہ شاید آج ہی، یا ہم نے پہلی دفعہ سنی یا آج ہی نازل ہوئی۔ تو اللہ تعالیٰ نے جب کہہ دیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے ہیں، تو جو بریلوی ہیں، جنہوں نے جھوٹے عاشق رسول بنے ہوئے ہیں، جھوٹے عاشق رسول ہیں، کیونکہ نہ یہ داڑھی رکھتے ہیں، نہ ہی یہ 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں، نہ ہی ان کا حسن اخلاق اچھا ہے، یہ بددیانت بھی ہیں، میں سب کی بات نہیں کر رہی ہوں، لیکن میجورٹی جو آپ کی کریم ہے بریلویوں کی، آپ کے علماء سمیت، شیعوں کی کریم آپ کے علماء سمیت، آپ کے عام عوام، وہ آپ ہی کی لائن پہ ہے نا، وہ کیوں آپ سے، کیونکہ انہوں نے تو اسلام کو چھوڑ رکھا ہے، انہوں نے خدا کو چھوڑ رکھا ہے، خدا تو کوئی ان کے لیے نعوذ باللہ کوئی چیز ہی نہیں ہے۔ خدا کو، اس کے احکامات کو پوری پاکستانی قوم نے اپنی پیٹھوں کے پیچھے پھینک دیا ہے، اور چل پڑے ہیں جی پیروں کے پیچھے، علماء کے پیچھے، اور علماء وہ ہیں جن کے متعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ یہ قیامت کے دن بدترین لوگ ہوں گے سورج کے نیچے۔ کیوں کہا گیا ہے؟ کیونکہ یہ اپنا ایمان تھوڑی تھوڑی رقم پہ لیموزین کے لیے بیچ دیتے ہیں، اپنے جرنیلوں کو خوش کرنے کے لیے بیچ دیتے ہیں، کہیں سے بھی ان کو فتاوی لکھ کے دے دیے جاتے ہیں، پیسے دے دیے جاتے ہیں، تو اس پہ بھی اپنا ایمان بیچ دیتے ہیں۔ یہ سچ بات ہے، ان کو اچھا نہیں لگے گا۔ یہ جتنے بھی مسخرے علماء ہیں ہمارے، جنہوں نے بڑی بڑی ڈگریز لی ہوئی ہیں، لیکن دماغ ان کے پینٹ کی طرح ہیں، چھوٹے سے، جیسے عمران حسین کہتے ہیں نا، ان کے دماغوں میں پینٹس ہیں، پینٹس بھرے ہوئے ہیں، بالکل ان کے دماغ میں پینٹس بھرے ہوئے ہیں، اور ان کے جو فالوورز ہیں وہ ان سے بھی بدترین ہیں، کیونکہ وہ اندھی فالوئنگ کر رہے ہیں، اندھا دھند یہ ان کے پیچھے چل رہے ہیں، اور اگر یہ علماء جہنم میں جا رہے ہیں تو آپ بھی ان کے ساتھ وہیں پہ جلوہ افروز ہوں گے۔ تو باقر صاحب، میرا جواب یہی ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ کا ڈیفینیٹلی رتبہ حضرت علی رضی اللہ سے زیادہ ہے۔ یہ جو آپ کو انجینئر مرزا صاحب جو جھوٹا چورن بھیج رہے ہیں آج کل، اور یہ صحابہ میں کمپیریزن کرتے رہتے ہیں، اور کچھ بیوقوف قسم کے لوگ ان کو فالو کرتے ہیں، کچھ ان کی اچھی باتیں بھی ہیں، جو اچھی باتیں میں وہ ہمیشہ ایڈمائر کرتی ہوں، لیکن جو یہ مبالغہ رائے کرتے ہیں، ایگزیجریشن کرتے ہیں، اور ان کو خدا سے ڈرنا چاہیے کہ اپنے اس کے دیے ہوئے علم کو یہ بالکل آنےسٹلی لوگوں تک نہیں پہنچا رہے ہیں، یہ کچھ حصہ چھپاتے ہیں، یہ کچھ حصہ آگے بتاتے ہیں۔ ان کے کہنے کے مطابق حضرت علی نے مردوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کیا، تو مردوں میں ہمارے پاس جو روایات پہنچی ہیں وہ حضرت ابوبکر صدیق کی ہیں، جنہوں نے سب سے پہلے اسلام قبول کیا، کیونکہ حضرت علی کی عمر اس وقت 11-12 سال تھی، وہ بچے تھے۔ اب 11-12 سال کے بچے کو مرد نہیں کہتے کہ اگر میرے ساتھ جی 2 مرد ہیں، ایک میں ہوں، میرا 11 سال کا بچہ ہے، میں مرد ہوں، ایک میرا 11 سال کا بچہ مرد ہے، آپ اس کو بچہ نہیں، مرد نہیں کہتے، ہم اس کو بچہ کہتے ہیں۔ لیکن کیونکہ انجینئر صاحب کا اپنا ایک ایجنڈا ہے، وینڈٹا ہے، جس پہ وہ کام کر رہے ہیں، تو وہ حقائق کو توڑ مروڑ کے، کیونکہ ان کو تھوڑا سا اچھا بولنا آتا ہے، تو اس چیز کو وہ کیش آؤٹ کر رہے ہیں، اور اسی لیے انہوں نے جو شیعہ لوگ ہیں ان کے فالوورز ہیں، کیونکہ وہ بات کر رہے ہیں جو کہ ان کو پسند ہے۔ بریلوی بھی ان کو فالو کرتے ہیں، کیونکہ انہوں نے دونوں کو اپنی دونوں جیبوں میں رکھا ہوا ہے۔ تو باقی یہ جو بھی کرتے ہیں، چشتی رسول اللہ، اور یہ رسول اللہ، وہ رسول اللہ، لیکن یہ ایک جھوٹا پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ حضرت علی جو تھے انہوں نے مردوں میں اسلام قبول کیا تھا، اور ہمیں تو ان کا کمپیرزن کرنا نہیں چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ایسی کوئی روایت ہی نہیں چھوڑی، ایسا کوئی پوائنٹ ہی نہیں چھوڑا کہ ان کے بعد آنے والے جو چھوٹے دماغوں والے، بند دماغوں والے علماء ہیں، وہ بیٹھ کے مناظرے کریں کہ جی کون سا صحابی کس صحابی پہ سبقت رکھتا ہے۔ یہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی انکریج نہیں کیا، اس کو ڈسکریج کیا گیا ہے۔ لیکن ہمارے یہاں جو مناظرے ہو رہے ہیں آن لائن یوٹیوب پہ، اسپیشلی جو انجینئر مرزا صاحب ہیں، میرا خیال ہے پچھلے دنوں جو چاند دیکھنے والی سرکار ہے وہ بھی ان کے پاس پہنچے ہوئے تھے، منیب الرحمان، جن کا کوئی کام نہیں ہے، اتنی بڑی بڑی انہوں نے ڈگریز لی ہوئی ہیں، اور ان کو عقل ایک ماشا کی بھی نہیں ہے، ان کے پاس نہ ہی اسلامک سائیکالوجی وزڈم ہے، وہ نہ ہی حالات کو
جو موجودہ صورتحال اس کے تناظر سے دیکھتے ہیں، ان کا ایک پرانا رٹو طوطا ورژن ہے جس کو وہ ریپیٹ کر رہے ہیں، اور عوام نے ان کو سر آنکھوں پہ بٹھا رکھا ہے، کیونکہ عوام کو قصے کہانیاں اچھی لگتی ہیں۔ مرزا صاحب بھی قصے کہانیاں سناتے ہیں، مفتی صاحب بھی قصے کہانیاں سناتے ہیں، ایسے ہی دوسرے جو پنجابی کچھ علماء ہیں، مجھے ان کے نام یاد نہیں آ رہے ہیں، لیکن وہ کلپس کافی وائرل ہوتے ہیں، وہ بھی کیونکہ قصے کہانیاں سنا رہے ہوتے ہیں، تو ہماری عوام کو لگتا ہے کہ جی بڑے پہنچے ہوئے لوگ ہیں، بڑی اچھی باتیں کرنی ہیں، تو واہ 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 سبحان اللہ، تو جو سر دھن رہے ہوتے ہیں، تو ڈرنا چاہیے، آپ اللہ سے ڈریں۔ انجینئر صاحب اور جتنے بھی دوسرے لوگ ہیں، آپ کی جو چھوٹی عقل ہے اس میں یہ باتیں نہیں سما رہی ہیں کہ جو انبیاء کے بعد جو سب سے پہلے بندہ جنت میں داخل ہوگا وہ حضرت ابوبکر صدیق ہے، حضرت علی نہیں ہے۔ تو حضرت ابوبکر صدیق کا ڈیفینیٹلی درجہ حضرت علی سے کہیں اوپر ہے۔ وہ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ حضرت علی کو ناؤز باللہ استغفر اللہ کسی طریقے سے ڈیگریڈ کیے جا رہا ہے۔ ہر انسان کا درجہ ہے اللہ تعالیٰ کے ہیں، اور صحابہ کرام کا بھی درجہ ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں، تو اس کو ویسے ہی رہنے دیں۔ اس میں جو آپ کی فطور زدہ جو عقل ہے اس کے فتوے اس میں ایڈ مت کریں۔ باقر صاحب I'm سوری، میں نے ایک سبسکرائبر کھو دیا ہے جس کا مجھے کوئی افسوس نہیں ہے، کیونکہ لوگ ویسے بھی اسلام کی باتیں نہ سنتے ہیں نہ سمجھتے ہیں، اور آپ دیکھیں گے کہ جو اچھی بات کر رہا ہوتا ہے، جو فیکٹس کی بات کر رہا ہوتا ہے، آ، اس کی نہ زیادہ فالوئنگ ہوتی ہے، نہ ہی لوگ اس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، نہ اس کو زیادہ ویوز مل رہے ہوتے ہیں، کیونکہ لوگوں کو کسے کہانیاں چاہیے، لوگوں کو مسالہ چاہیے، مسالے چاٹ والی باتیں سنائیں، حدیثیں سنائیں، اپنے پاس سے گھڑ کے خوبصورت قصے سنائیں، حوروں کی، ان کی جسامت کے بارے میں، ان کی آنکھوں کے بارے میں، تو مرد ان چیزوں میں خوش رہتے ہیں، مردوں کو حقائق سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ ان کو نہیں پتا کہ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے، ان کو نہیں پتا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کیا تھی۔ جھوٹے عاشقان رسول بنے ہوئے اللہ تعالیٰ سے تو کسی کو محبت ہی نہیں ہے نا، اللہ تعالیٰ تو کسی کو یاد ہی نہیں ہے، صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے محبت جاگتی ہے، وہ بھی اس وقت جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بشریت پہ کوئی بات کیجیے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بشر تھے، آپ لوگوں کو اچھا لگے نہ لگے، آپ کی چھوٹی عقل میں سمائے نہ سمائے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بشر تھے، اللہ تعالیٰ نے بارہا کہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک بشر تھے، ان کا کام تم تک میرا پیغام پہنچانا ہے۔ آپ لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، جو بریلوی ہیں انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خدا سے اوپر درجہ دے دیا، شیعوں نے حضرت علی کو خدا سے اوپر درجہ دے دیا، دونوں مشرک ہیں، دونوں کسی نہ کسی قسم کے کفر میں مبتلا ہیں، اور ان کا فیصلہ اللہ تعالیٰ ہی روز آخرت میں کرے گا، ہم اس سے بری ہیں۔ میں نے آپ کو سچ بتا دیا ہے، اب آپ کا کام ہے آپ اس کو مانیں یا نہ مانیں۔